हेलो अस्सलाम वालेकुम नमस्ते सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों लंदन से जैनुल जनाब की खिदमत में हाजिर है और जनाब इंतहाई अहम व्लॉग है ये। और आपसे दरखास्त ये है कि इस व्लॉग को आप एक पाकिस्तानी बनकर सुनिएगा और इसकी तफसीलात को खुद खंगालने की कोशिश करिएगा। और कोशिश करिएगा कि आज के इस व्लॉग को ना सिर्फ आखिर तक सुने बल्कि इसमें जो तफसीलात आपको बताई जाएं उस पर कुछ अमल दरामद करने की भी कोशिश करिएगा। जनाब तफसीलात आपको पता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बारे में है और अफगानिस्तान पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। उसके पीछे वजह यह है कि आपको पता है कि जब यूएसएसआर के खिलाफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान एक तरह का मिल के लड़ रहे थे, क्योंकि मुजाहिदीन यहाँ से ही ट्रेंड होते थे। उसमें बहुत सारे लोग इनकारी होते हैं, लेकिन हमारे वजीर दिफा तक जो ख्वाजा आसिफ तक हैं वो भी इस चीज़ को मानते हैं और हमारी जो आम लोग हैं वो इस चीज़ को जानते हैं कि हमारी मसाजिद में मुजाहिदीन आया करते थे, वो सारी चीज़ें करते थे, तैयारियां करते थे और लड़ते थे। और उसके बाद अमेरिका के खिलाफ भी इवन जब ये लड़ते रहे तो पाकिस्तान ने किसी ना किसी तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली इनको कुछ ना कुछ हद तक सपोर्ट किया है। लेकिन अब ये मामला है कि जो 40 लाख वो महाजरीन थे जो उस जंग के दौरान जो है अफगानिस्तान से पाकिस्तान आए थे, वो अब पाकिस्तान के हर शहर में, हर जिले में, हर गांव में मौजूद हैं। और वो अब पूरी तरह से कंट्रोल रखते हैं एक। और वो इतनी मतलब इस अंदाज में इस सोसाइटी के अंदर इंडल्ज हो चुके हुए हैं कि अब आपको पता ही नहीं चलता कि अफगानिस्तान का जो पठान है वो कौन सा है और हमारे केपीके और बलूचिस्तान का पठान जो है वो कौन सा है। तो अब क्योंकि उनकी जुबान इतनी सीधी हो गई है, 40 साल उनकी जनरेशन दर जनरेशन यहाँ पर रह रही है, नस्ल दर नस्ल वो यहाँ पर मुकीम है, तो उनकी जुबान का आइडिया नहीं होता आपको। लेकिन अब मामला ये है कि अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मामलात वो वाले नहीं रहे। हिस्ट्री में जो मामलात थे, जो पहले हमने गलतियां जो कोताहियां की, वो अब वो वाले नहीं रहे। अब मामलात बहुत बदल चुके हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बयानात दिए हैं वो बहुत ब्लंट बयानात हैं। वो इस तरह के बयानात हैं जिसको सुनने के बाद अब आपको बिल्कुल चौकन्ना हो जाना चाहिए। और आपने देखा होगा कि तकरीबन हर शहर, हर जिले के जो डीसीज हैं, जो डीपीओज हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर ना सिर्फ पैगाम रिकॉर्ड करवाए हैं बल्कि शहरों में, गांवों में, मसाजिद में ऐलानात करवाए हैं कि अगर किसी बैरूनी मुल्क का कोई फर्द है और उसको आप जायदाद रेंट पर दे रहे हैं या उसको आप कोई जायदाद सेल कर रहे हैं और अगर पता चल जाता है तो जो दफात उस पर लगेंगी सेम दफात आप पर लगेंगी। यानी अगर दहशतगर्दी का मुकदमा उन पर होता है तो आप पर भी दहशतगर्दी का मुकदमा होगा। तो आपने अपने आप को इससे महफूज रखना है, खुद को बचाना है। ये बहुत सेंसिटिव चीज है। अगर खुदा ना खास्ता किसी भी तरह से गलतफहमी में भी आप पर दहशतगर्दी का मुकदमा हो जाता है तो आप सारी जिंदगी उसको लड़ते रहेंगे। और पाकिस्तान के अदालती निजाम को आप बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि पाकिस्तान के अदालती निजाम में कितनी स्लोनेस है, कितनी कोई स्लो स्पीड के साथ जो है वो प्रोसीजर चलते हैं। तो उसमें आप सच्चे हुए या आप झूठे हुए, आपको जनाब 20 साल तक ये केसेस लड़ते हुए एक जनरेशन लग जाएगी और आप खुद को सच्चा साबित नहीं कर पाएंगे। इसलिए अब से एहतियात जो है उसका दामन पकड़ लें और अब से ही एहतियात करना शुरू कर दें। और अपने इर्द गिर्द इस तरह की कोई एक्टिविटी, कोई शख्स देखते हैं तो उसको बताएं, उसको रिपोर्ट करें। क्योंकि अब जो अफगानिस्तान की जानिब से ऐलानात आ रहे हैं और जो पाकिस्तान की तरफ से ऐलानात आ रहे हैं उसमें मसला यह है कि अब बाकायदा तौर पर एक जंगी सूरत हाल की सी सिचुएशन है। और पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब का अगर आप बयान देखें तो उन्होंने इतना ब्लंट बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर अफगानिस्तान इन चीजों से बाज नहीं आता तो तोरा बोरा वाले जो आपको पता है मामलात, जब अमेरिका है उन्होंने अफगानिस्तान के जो तालिबान थे उनको तोरा बोरा के जो पहाड़ों के अंदर जो है वो जनाब जाकर तो बमबारी की थी ऊपर से जहाजों के जरिए से। तो उन्होंने कहा कि वैसे मनाजर अगर दोबारा से हो जाएं तो दुनिया इसको इंजॉय करेगी। इसका मतलब ये है कि चीजें और सिचुएशन इस कदर इंटेंस हो चुकी है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत जंग का ऐलान कर सकता है। तो अगर इस तरह की सिचुएशन होती है तो पाकिस्तानी आम आवाम को तैयार रहना चाहिए, क्योंकि इंडिया के साथ हमारे मामला डिफरेंट है, चाइना के साथ डिफरेंट है, ईरान के साथ डिफरेंट है और अफगानिस्तान के लोग पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। और आपके अंदर का नेशनलिज्म कभी भी खत्म नहीं होता। हम यहाँ पे भी अगर लंदन में, यूके में मौजूद हैं तो हमारे अंदर की पाकिस्तानियत हमेशा जागती रहेगी। सेम गोज विद किसी भी शख्स, कोई भी शख्स है वो अगर अफगानिस्तान से है, उसकी रूट्स अफगानिस्तान से हैं, तो
تو اس کی لائلٹی ہمیشہ افغانستان کے ساتھ رہے گی، آپ جتنی بھی محبت اسے دیں، جتنی بھی پیار اس کو دیں۔ لیکن اگر وہ ہمیں پاکستان کے خلاف ہی کوئی اس طرح کا پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیتا ہے، پاکستان کے خلاف ہی اندر سے لڑائی شروع ہو جاتی ہے، تو وہ بہت خطرناک لڑائی ہوگی، کیونکہ انڈیا کے خلاف ہم بارڈر پر لڑ رہے ہیں، دوسرے ملک کے خلاف ہم بارڈر پر لڑیں گے، لیکن اگر اندر سے یہ ساری چیزیں شروع ہوتی ہیں تو پھر ہمیں کنٹرول کرنا ہے اور آپ کو چکنا رہنا ہے۔ اور پاکستان نے یہ واضح انداز میں کہہ دیا ہوا ہے کہ اگر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو پاکستان کابل میں موجود طالبان رجیم کے چتھڑے اٹھاڑے گا اور ان کو غاروں میں دھکیل دے گا جیسے وہ پہلے تھے۔ اور پاکستان پر آپ کو پتا ہے کہ اس طرف سے بھی اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں۔ اب آپ کو پتا ہے کہ آخری جو کوشش تھی وہ پاکستان نے کی، پہلے قطر میں مذاکرات کرنے کی کوشش کی، اس کے بعد جناب استنبول میں ترکیہ میں مذاکرات کرنے کی کوشش کی، لیکن افغانستان کی جانب سے، طالبان رجیم کی جانب سے کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا گیا، اور سمپل سی ڈیمانڈ ہے پاکستان کی، اور ایک ون لائنر جو ہے وہ ڈیمانڈ ہے پاکستان کی، اور ڈیمانڈ صرف یہ ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ کوئی بھی دہشت گرد حملہ، کوئی بھی دہشت گرد جماعت افغانستان سے اگر پاکستان پر حملہ کرے گی تو پاکستان افغانستان کے اندر گھس کے مارے گا۔ تو یہ جو سچویشن ہے، اس پر اب جو افغانستان کے لوگ ہیں، افغانستان میں جو طالبان رجیم ہے، وہ لکھ کر دینے کو تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم زبانی طور پر آپ کو کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں سے اس طرح کا کوئی بھی چیز نہیں ہوگی، لیکن پاکستان نے کہا ہے کہ ہم نے 800 دفعہ ڈپلومیٹک ویز استعمال کیے ہیں، ہم نے اپنے جو ہے خط و کتابت کے ذریعے، لفاظی کے ذریعے آپ کی زبان پر جو ہے وہ یقین کیا ہے، لیکن ہر دفعہ آپ نے اپنی زبان سے مکرنے کی جو ایک قسم کھا رکھی ہے، اس کی وجہ سے پاکستان اب مزید یقین نہیں کرے گا، اور جو ثالث ہیں ترکیہ اور قطر، ان کے سامنے پاکستان کو ریٹن گارنٹیز چاہیے کہ ریٹن جو معاہدہ ہے وہ افغانستان پاکستان کو دے، اور یہ باقاعدہ طور پر لکھ کے دے کہ آج کے بعد پاکستان کی سرزمین پر افغانستان سے کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں ہوگا۔ اگر وہاں پر کچھ جماعتیں ہیں، جو جماعتیں موجود ہیں ٹی ٹی پی کی صورت میں، تو ان کو وہاں پر ختم کیا جائے گا، نہیں تو ان کو پاکستان کے بارڈر سے دور لے کے جایا جائے گا۔ اس پر انہوں نے 10 ارب روپے مانگے تھے، اور پاکستان نے اس 10 ارب کی حامی بھی بھری تھی۔ پاکستان نے کہا تھا کہ ہم 10 ارب دینے کو تیار ہیں، لیکن اس کے پیچھے یہ ہے کہ آپ کو پھر جو باقاعدہ طور پر ہمیں ثبوت دینے ہوں گے کہ ہم نے واقعی اس چیز کو ختم کیا، اور آپ کو جو ہے وہ مکمل اس کی کلوزنگ کر کے دینی ہوگی، لیکن اس پر بھی افغانستان تیار نہیں ہے۔ تو اب پھر آپ کو تیار ہونا چاہیے، کیونکہ افغانستان کی جانب سے جس طرح کے اعلانات آ رہے ہیں کہ اسلام آباد پر حملہ کریں گے، تو اگر وہ اسلام آباد پر حملہ کریں گے تو پھر آپ اگر ایک پاکستانی ہیں، سچے پاکستانی ہیں، تو آپ کو پھر ہر طرح کی صورتحال کے لیے تیار رہنا پڑے گا۔ اور خواجہ آصف صاحب کا جو بیان ہے وہ ہمیشہ یاد رکھنا پڑے گا کہ خواجہ آصف صاحب جس طرح کی بیان بازی کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کا ملک کا وزیر دفاع اتنی بلنٹ لینگویج استعمال کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے، اور سمپل سا معنی یہ ہے کہ صورتحال آسان اور سیدھی نہیں ہے، صورتحال مشکل ہے۔ پاکستان کسی بھی وقت جو ہے وہ جنگ کسی صورتحال میں جا سکتا ہے، اور یہ جو حملے ہیں یہ رک نہیں رہے، مسلسل ہو رہے ہیں، تو اس وجہ سے اب آپ اس کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیے گا، اور اپنے ارد گرد بھی نظر تیز رکھیے گا۔ یہ آج کا پیغام تھا، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔